लाने के लिए देश के कुछ स्ट्रक्चरल चेंजेस करने में, पॉलिसीज को बदलने में कई चर्चाएं हुई। ऑलमोस्ट ऑल विषयों पर, सभी विषयों पर हम एकजुट हो गए, सहमत भी हो गए। आगे चल के मिल के काम करने के लिए हमने तय किया है, क्योंकि देश में भी काफ़ी अन्य लोग हैं, हमारे भाई बंधु हैं, जो हम ख्याल लोग हम जैसे सोचते हैं। उन लोगों से भी मेरा बातचीत हो रहा था, उद्धव जी का भी बातचीत हो रहा था। कुछ ही दिनों में हैदराबाद या किसी अन्य स्थान पर हम सभी लोग मिलेंगे, बैठेंगे, बातचीत करेंगे, एक रास्ता तय करेंगे क्या करना चाहिए। इतना तो मैं ज़रूर करना चाहूँगा इस खुशी के मौके पर, इस अच्छे मौके पर। हम दोनों भाई लगते हैं इसलिए कि हमारा 1000 किलोमीटर का बॉर्डर है। महाराष्ट्र सरकार की मतलब अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बैठी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। गई रे गई, हम पहले से बोलते हुए आते थे, सफाया तो तय है, सफाया होगा। अभी आप लोगों को ये बता दूं, मैं अभी अब जो देखें 1 मिनट 5 सेकंड की 6 सेकंड की जो क्लिप मैंने रखा हूँ, थी तो बहुत बड़ी हो, लेकिन मैं उसको काट के जो है सो एक छोटी सी आप लोगों को रखा ताकि आप लोग देख सको, समझ सको, खुश हो सको। अभी सारे देश में ये काम चल रहा साहब। ये हमारे देश का बड़े बड़े लोग जो है, जितने वजीर आला है हमारे देश के, चाहे महाराष्ट्र के हो, मुंबई के, चाहे तेलंगाना के हो, हैदराबाद के, चाहे कलकत्ता के हो ममता बनर्जी, समझे, वेस्ट बंगाल के, चाहे उत्तर प्रदेश के हो, आसाम के हो, हर जगह जिधर पे बीजेपी की सरकार नहीं है वहाँ पे इनकी फुस पड़ी है, फट पड़ी है और सफाई तय है। जिस तरीके से लोग झाड़ू मारने का काम कर रहे हैं, सफाई करने का काम कर रहे हैं, हमारे देश के लिए, हमारे देशवासियों के लिए बहुत अच्छी बात है, खुश आइंद बात है। लेकिन ये लोग वक्त लिए, वक्त के बहुत ऐसा वक्त ले लिए ये लोग, वक्त के रहते हुए अगर से काम करते तो काफ़ी अच्छा रहता था। लेकिन चलो, देर से आए दुरुस्त आए, लेकिन कोई बात नहीं। मैं आपको ये बता दूं, हमारे तेलंगाना के वज़ीर आला चीफ मिनिस्टर KCR साहब, उन्होंने और उनकी दुख्तर और उनके वज़ीर जितने भी वज़ीर मिनिस्टर्स थे, वहाँ पे उदय ठाकरे के दावतनामे पे महाराष्ट्र को गए। CM जो वज़ीर आला है वहाँ के, चीफ मिनिस्टर है मुंबई के, उनसे मुलाकात हुई, गर्मजोशी से इस्तकबाल किया गया, उनका बहुत ज़बरदस्त इस्तकबाल किया गया। और उनके तमाम जितने मिनिस्टर्स गए थे उनको भी तोहफ़ों से नवाजा गया और बहुत इज़्ज़त और बहुत ही मोहब्बत से पेश आए। दोनों में बड़ी गपशप जोड़ी चली जो कामयाब हुई, क्योंकि तकरीबन हमारे तेलंगाना का और महाराष्ट्र का 1000 किलोमीटर का बॉर्डर है साहब, और दोनों मिल के रहना बहुत अच्छी बात है, खुशाइंद बात है। ये तेलंगाना के लोगों के लिए भी और महाराष्ट्र के लोगों के लिए भी और सारे देश के लिए अच्छी बात है भाई। दो बड़े स्टेट अगर से मिलजुल के रहे तो देश का ही फायदा होगा। और उसके बाद फिर जो कांग्रेस में एक बड़े जिम्मेदार थे, एक मिनिस्टर थे, साबिक मिनिस्टर, NCP के दिग्गज नेता, अब जो NCP पार्टी बना चुके हैं, शरद पवार साहब से भी उनके घर पे मुलाकात हुई, उनके भी तमाम जिम्मेदारान से मुलाकात हुई, बड़ी गर्मजोशी से इस्तकबाल किया गया KCR साहब का। फिर उसके बाद बैठ के ये लोग बात की, तय पाया गया किस तरीके से सफाया किया जाए, इन लोगों का किस तरीके से झाड़ू मारी जाए, जो देश को बचाना भी ये लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। ये इसीलिए सामने आना, ये लोग को काम करना बहुत ज़रूरी है। और ये मीटिंग हो सकता है हैदराबाद में या दूसरे कोई शहर महाराष्ट्र में हो या कहीं पे भी, बहरहाल बहुत जल्द ये होगी और तय पाएगा और सारे देश में मिलजुल के ये लोग काम करेंगे। ये जितनी गंदगी, जितना जो कुछ भी हुआ है, जो कुछ भी हो रहा है, चाहे CAA के नाम पे, GST के नाम पे, टिबुल तलाक के नाम पे, अब हाल हाल में हिजाब के नाम पे, हर वो तरीक़े से हर
چیز کی بات ہوئی کہ ایک مذہب کو، ایک دھرم کو جس طریقے سے لوگ ٹارگٹ کرتے ہوئے آ رہے ہیں، ان کے دماغوں میں، دلوں میں کیا ہے، ان کے پاس اتنی گندگی اخر بھرے ہوئی کیوں ہے، کس سے بھی کیا لینا دینا ہے، یہ ساری چیزوں پہ تبصرے ہوئے وہ لوگوں کے، ساری چیزوں پہ بات چیت ہوئی. یہ بہت اچھی بات ہے، کیونکہ آج ان کی حرکتوں کی وجہ سے ساری دنیا میں صرف تھو نہیں ہو رہی ہے، بلکہ ایسے ایسے کامیں ہو رہے ہیں جو ہم نے 75 سالوں میں نہیں دیکھا، نہیں سنا تھا. ایک ہمارا دیش کا جیسے ہی نام آتا ہے لوگوں کے سرے جھک جاتے تھے، لیکن آج ایسا ہو گیا کہ ہمارے دیش کے بارے میں بات چل رہی ہے، ہمارے دیش کے پروڈکٹ کو بائیک آؤٹ کیا جا رہا، ان کے اوپر پابندی عائد کی جا رہی. یہ ساری چیزیں کیوں ہوئے دیش میں ان 9 سالوں میں؟ یہ گن جو مچے ہوا ہے، یہ گن کو صاف کرنے کی بات چیت ہوئی. یہ بہت اچھی بات ہے ہمارے لیے. اور KCR ہو یا ممتا بنرجی ہو، دیکھو کوئی بھی یہ لوگ اگرچہ کوئی وزیر اعظم بھی دیش کے بنتے ہیں، مل کے یہ لوگ حکومت کرتے ہیں، اگرچہ دیش واسیوں کا اس میں بھلا ہے، تو یہ ہمارے لیے خوش آئند بات ہے، بہت اچھی بات ہے. یہ آنے والا وقت بڑا وہ ہوگا انشاءاللہ تعالی، کیونکہ یہ لوگ مل جھل کے کام کرنے کی بات کر رہے ہیں، دیش سے ساری گندگی کو ختم کرنے کی بات کر رہے ہیں. یہ ہمارے لیے بہت اچھی بات ہے. ابھی جس طریقے سے حجاب کا جو مسئلہ جو نکالے، حال حال میں یہ لوگ بجرنگی کنجوے ہو یا کون سے بھی زعفرانی، کون سے بھی ایسے آتنکی ہو، جو ان کے ذہنوں میں جو گندگی ہے، ان کے دلوں میں جو گندگی ہے، یہ گندگی کو صاف کرنے کی بھی بات کرے KCR صاحب. اور ادے ٹھاکرے ہو یا ان سے بھی شرد پوار، اور بہت جلدی مہاراشٹر سے بھی جو جس طریقے سے یہ چل رہا ہے حجاب کا، وہاں پہ بھی ایک قانون پاس کیا جائے گا، ایک بل آئے گی وہاں پہ بھی، اور پوری طریقے سے حجاب اور نقاب کی بات وہاں پہ مہاراشٹر میں بھی دہرائی نہیں جائے گی انشاءاللہ. یہ ہمارے لیے اور ہمارے دیش کے لیے خوش آئند بات ہے، بہت اچھی بات ہے. کیونکہ جس طریقے سے بچیوں کو پریشان کیا جا رہا، طالبہ کو پریشان کیا جا رہا، یہ قابل مذمت ہے، قابل مذمت ہے، ناقابل برداشت ہے. بہرحال یہ گند تو یہ لوگ مچائے تھے، لیکن انشاءاللہ تعالی یہ گندگی بہت جلد ختم ہونے والی ہے. کیونکہ ہمارے دیش میں خود، ودیش کا تو چھوڑ دیجئے، باہر کے ممالک کا چھوڑ دیجئے، ہمارے دیش میں خود اتفاق نہیں رکھتے، کیونکہ وہ لوگ بھی جان چکے ہیں کہ یہ گند ایک مذہب کو لے کر جس طریقے سے مچایا جا رہا، جبکہ یہ دور دور تک لینا دینا نہیں ہے اس کا، نہ سمویدھان اس چیز کی اجازت دیتا. یہ لوگ کیا ہے، ہر وہ چیز غلط کرتے ہوئے آئے ہوئے، اسی کو جاری رکھیں گے، یہ لوگ یہ سوچے. لیکن ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہم نے جب انگریزوں سے لڑائی کی، ہم انگریزوں کے سامنے ہمارے سینے حاضر کیے، تو یہ قائل انگریزوں کا کیا وجود ہے بتائیے ہماری نظروں کے سامنے؟ کچھ نہیں. ہمارے دیش کے لیے، ہمارے دیش واسیوں کے لیے ہم ہر وہ کام کرنے کے لیے پیچھے نہیں ہٹیں گے انشاءاللہ تعالی. جہاں پہ ہمارے دیش کی بات آ جاتی ہے، ہم 1 انچ پیچھے ہٹنے کے لیے بات تیار نہیں ہے. چلو منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، ایسے ہی دعائیں کیجیے، اور ساری دنیا ہمارے ساتھ ہے الحمدللہ. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، سارے اسلامی ممالک ہمارے ساتھ ہے، اور ان سے بڑھ کے رب کائنات کا مالک ہمارے ساتھ ہے، اور رب العالمین ہمارے ساتھ ہے. تو ہمارا کیا اکھاڑ سکتے ہیں؟ ان کی کوئی اوقات نہیں ہے، ان کا کوئی وجود نہیں ہے. کل بھی ہماری نعوذ باللہ. بہرحال دعا میں یاد رکھیے، نمازوں کی پابندی کے لیے. السلام علیکم.